आज नेशनल असेंबली से पास हुआ है और उसमें मैं सारे मीडिया का, तमाम नुमाइंदा ऑर्गेनाइजेशंस का, मीडिया वर्कर्स का, सबका शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ कि उन्होंने 12 महीने मेरी रहनुमाई की और आज हमने पेमरा के अंदर एक तारीख़ी जो अमेंडमेंट बिल है उसको पास किया, जिससे जितने मीडिया वर्कर्स हैं, जो जर्नलिस्ट हैं, जो एम्प्लॉइज़ हैं मीडिया हाउसेस के, उनकी जो मिनिमम सैलरी है वो वही होगी जो मिनिमम सैलरी है, और अगर वो नहीं देंगे तो वो सिवियर वायलेशन में आएगी। इसी तरह अगर आप लोगों को सैलरी नहीं मिलेगी तो गवर्नमेंट उनको बिज़नेस नहीं देगी। और इसके साथ साथ उसमें मीडिया वर्कर्स को इंक्लूड किया गया है। इसके साथ मैं मीडिया का तमाम उन मीडिया हजरात का जिन्होंने रहनुमाई की, उनका शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ कि एक आज तारीख़ी माइलस्टोन अचीव करते हुए जो रिस्पॉन्सिबल मीडिया के, जो हर वक्त मीडिया एक तनकीद का शिकार रहता था और कुछ हिस्से जो थे वो प्रोपोगेंडा करते थे, तो आज तमाम मीडिया ने ये ज़िम्मेदारी समझते हुए सेल्फ़ अकाउंटेबिलिटी और सेल्फ़ रेगुलेशन के कॉन्सेप्ट के ऊपर मेरे साथ मिल के, गवर्नमेंट के साथ मिलकर एक कानून साजी की है, जो कि मिस इन्फॉर्मेशन और डिस इन्फॉर्मेशन पेमरा के कानून में शामिल किया गया है। और यही वो एवोल्यूशन है कि जिस तरह मीडिया ख़ुद अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी समझते हुए और अपनी रिस्पॉन्सिबल जर्नलिस्टिक प्रिंसिपल्स को समझते हुए ये अमेंडमेंट लाए हैं हम लोग। फिर जो पब्लिक सर्विस मैसेज है उसके अंदर भी उन्होंने, उनके ताउन से हमने सेक्शंस प्रीएम्बल में ऐड किए हैं, और इसके अलावा जो पब्लिक सर्विस मैसेज है उसका दायरा भी वसी किया है। फिर दोबारा सेल्फ़ अकाउंटेबिलिटी की बात को समझते हुए कोड ऑफ कंडक्ट के ऊपर एनुअल रिपोर्ट जो है चैनल्स वो सबमिट कराएंगे काउंसिल ऑफ कंप्लेन के अंदर। काउंसिल ऑफ कंप्लेन की और अथॉरिटी के अंदर मीडिया जो है रिप्रेजेंटेटिव्स उनको, और जो मीडिया वर्कर्स हैं उनको उसके अंदर नुमाइंदगी दे दी गई है। तो यही वो मकसद था जो आपको याद होगा ऑपोजिशन के अंदर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने मीडिया वर्कर्स के साथ और मीडिया के साथ पेमरा के अंदर रीस्ट्रक्चरिंग और रीफॉर्म का वादा किया था। और आज जब मैं आपसे मुखातिब हूँ 12 महीने की मुसलसल इंगेजमेंट, मुसलसल डायलॉग के बाद मैं इस पर तफसीली प्रेस कॉन्फ्रेंस ज़रूर करूँगी, लेकिन इसके साथ साथ आज मैं एक और आपके सामने मुबारकबाद पेश करती हूँ तलाल चौधरी साहब को और दानियाल अज़ीज़ साहब को कि आज 5 साल के बाद उनकी जो नाअहली है वो ख़त्म हुई है। जो उन पे कंटेम्प्ट लगा था सुप्रीम कोर्ट का, और उस वक़्त असल में ये कंटेम्प्ट लगा था कायद मोहम्मद नवाज़ शरीफ साहब, जिनको 2017 में पनामा का सारा लेकर अकामा के ऊपर डिस्क्वालीफाई किया, क्योंकि पनामा के अंदर तो मोहम्मद नवाज़ शरीफ साहब का नाम नहीं था। लेकिन 3 दफ़ा के मुंतखब वज़ीर आज़म को हटाना था, इमरान प्रोजेक्ट को मुसल्लत करना था, और मुल्क की माशी तबाही, बेरोज़गारी और मुल्क को गुर्बत और महंगाई के तूफ़ान में डालना था, जो कि 2018 के बाद पाकिस्तान की आवाम ने खमियाजा भुगता। तो तलाल चौधरी साहब जिनकी आज नाअहली ख़त्म हुई है, दानियाल अज़ीज़ साहब जिनकी 25 जून को ख़त्म हुई थी, वो अपने कायद, अपनी जमात, अपने नज़रिए के साथ खड़े रहे, भागे नहीं, इस्तकामत के साथ खड़े रहे, और आज तक अपनी जमात, अपने कायद, अपनी क़यादत के साथ खड़े हैं। और उनका कसूर क्या था कि पैगाम आया साकिब निसार साहब की तरफ से कि नवाज़ शरीफ और मरियम नवाज़ शरीफ साहिबा के ख़िलाफ़ बयान दो। उन्होंने इनकार किया और अगले दिन सुबह उनकी नाअहली हो गई 5 साल की। एक सियासतदान फांसी भी चढ़ता है, एक सियासतदान जिला वतन भी होता है, और एक सियासतदान 5 साल के लिए नाअहल हुआ। नवाज़ शरीफ साहब को नाअहल किया गया ताहयात, उसके बाद उनको उनकी पार्टी की सदारत से हटाया गया। वो तो जो हुआ सो हुआ, वो हर रोज़ उन्हीं अदालतों से जहां उनके ख़िलाफ़ सज़ाएं सुनाई गई, उन्हीं अदालतों से सुरखरू होते हैं, क्योंकि इल्ज़ाम भी भोंडे थे, इल्ज़ाम भी भयानक थे। असल में पाकिस्तान की तरक्की को रोकना था, असल में CPEC को रोकना था, असल में दहशतगर्दी जिसने ख़त्म की उसको सज़ा देनी थी, जिसने मुल्क के अंदर इंफ्रास्ट्रक्चर दिया, मोटरवे का जाल बिछाया, सड़कों का जाल बिछाया, उसको सज़ा देनी थी।
اصل میں جس نے ملک کو سستا ترین مہنگائی ختم کر کے 3.4% پہ پہنچائی اور عوام کو 5 سال ریلیف دیا، اصل میں اس کو سزا دینی تھی. اصل میں پاکستان کی عوام کی ترقی کو روکنا تھا اور ان کو سزا دینی تھی، جس کا خمیازہ پاکستان کی عوام بھگت رہی ہے. لیکن ان دو بہادر لوگوں نے نواز شریف صاحب کا ساتھ نہیں چھوڑا اور اس جرم کی معافی نہیں مانگی جو کہ جرم انہوں نے کیا ہی نہیں تھا. اصل جرم پاکستان کے ساتھ وفاداری تھی، اصل جرم جمہوریت کے نظریے کے ساتھ وفاداری تھی، اصل جرم اپنے قائد، اپنی قیادت نواز شریف کے ساتھ کھڑے ہونے کے اوپر سزا ملی ان کو. اور انہوں نے وہ سر اونچا کر کے بالٹی ڈبہ اور کنستر ڈال کے نہیں بلکہ ڈٹ کر مقابلہ کیا، اپنے حلقے والوں کے ساتھ کھڑے رہے. آج ان کے حلقے والے مبارکباد کے مستحق ہیں اور آج مسلم لیگ نون مبارکباد کی مستحق ہے. قائد محمد نواز شریف مبارکباد کے مستحق ہیں کہ ان کے ساتھ ان کے جو لوگ ہیں ان کے نظریے کی وجہ سے، ان کی قیادت کی وجہ سے اور جو پاکستان کو تعمیر کرنے کا ان کا مقصد ہے اس کے ساتھ کھڑے رہتے ہیں. بھاگتے نہیں ہیں اور نہ بھاگنے والوں میں سے ہیں. اپنی جماعت کے ساتھ کھڑے رہے، اپنی لوگوں کے ساتھ کھڑے رہے، اپنے نظریے کے ساتھ کھڑے رہے. اور آج الحمدللہ جو لوگ جنہوں نے ان کو جھوٹی سزا دی، جنہوں نے ان قیادت کے ساتھ کھڑے ہونے کی سزا دی، آج وہ منہ دکھانے کے قابل نہیں ہیں. لیکن یہ بہادر لوگ، یہ ہوتا ہے سیاسی کارکن، یہ آج بھی اپنی قیادت کے ساتھ کھڑا ہے. اور اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے پاکستان مسلم لیگ نون کا ووٹر، پاکستان مسلم لیگ نون کے کارکن، پاکستان مسلم لیگ نون کے نیشنل اسمبلی کے جو ممبران ہیں وہ میاں محمد نواز شریف، پاکستان مسلم لیگ نون، شہباز شریف، مریم نواز، حمزہ شہباز، طارق قیادت کے ساتھ کندھا ملا کر کھڑے ہیں. کیونکہ پاکستان کی عوام بھی یہ جانتی ہے، پاکستان کا ووٹر بھی یہ جانتا ہے کہ یہی وہ جماعت ہے اور یہی وہ قائد ہے نواز شریف جو کہ پاکستان کو، پاکستان کی عوام کو مشکلات سے نکال سکتا ہے. 15 ماہ میں جس طرح شہباز شریف صاحب نے ساری کولیشن پارٹنرز کے ساتھ مل کر پاکستان کی معاشی صورتحال کو ریسکیو کیا، پاکستان کی خارجہ پالیسی کو ریسکیو کیا، ملک کے اندر جو دوبارہ سے توانائی کا بحران آنے والا تھا اس کو ریسکیو کیا، جب سیلاب آیا تو سیلاب کے لوگوں کو ریسکیو کیا، ان کو ریہیبلیٹیٹ کیا اور ری بلڈنگ کی طرف پاکستان کی اکانومی، پاکستان کی خارجہ پالیسی اور پاکستان کے عوام کی ترقی دوبارہ سے اس راہ پر ڈال دی ہے. IMF کا وہ پروگرام جو سسپینڈڈ تھا، وائلیٹڈ تھا، سخت شرائط کا پروگرام جس پہ عمران خان کے دستخط ہیں، پہلے معاشی تباہی کی، پھر اس نہج پر پہنچایا کہ IMF میں جانا پڑے، پھر اپنے اقتدار کو جاتے دیکھ کر اپنے IMF کے پروگرام کو وائلیٹ کیا، پیٹرول کی پرائس کو ریورس کیا، یہ جانتے ہوئے کہ اس سے IMF کا پروگرام سسپینڈ ہو جائے گا اور وائلیٹ ہو جائے گا. لیکن انہوں نے دیکھا کہ 10 دن کے بعد تو میں ہوں گا نہیں، تو ملک جانے، پاکستان کی عوام جانے، مہنگائی جانے میرا کیا ہے. یہ ملک دشمنی اور عوام دشمنی عمران خان کر کے گیا تھا. لیکن آج الحمدللہ اسی معاشی بدحالی کو معاشی استحکام میں تبدیل کر جا رہے ہیں اور عوام کے سامنے، آپ کے کیمروں کے سامنے سر اونچا کر کے آپ کے سامنے آپ کے سوالوں کے جواب دیتے ہیں. بالٹی ڈبہ، ڈسٹ بن اور کنستر ڈالنے کی ضرورت نہیں پڑتی. اور آج وزارت اطلاعات کے بہاف پہ میں آپ کو یہ بھی بتانا چاہتی ہوں کہ جب نعرے لگائے گئے کہ ریڈیو پاکستان کو نیلام کر دو، PTV کو نیلام کر دو، SRBC کی بلڈنگ کو، شالیمار ریکارڈنگ براڈ کاسٹنگ کارپوریشن کی بلڈنگ کو نیلام کر دو، ہر ادارے کو نیلام کر دو اور سڑکوں کے اوپر امپلائیز کو روتے ہوئے اپنی تنخواہوں کے لیے گڑ گڑاتے ہوئے چھوڑ دو اور ان اداروں کو فائنینشلی طور پر ان کو تباہ کر گئے تاکہ یہ جو ملازمین ہیں، یہ جو امپلائیز ہیں وہ در در کی ٹھوکریں کھائیں اس مہنگائی کے دور میں جو مہنگائی خود برپا کر کے گئے. جس وقت اب دوبارہ سے وزیر اعظم شہباز شریف صاحب نے منصب سنبھالا تو انہوں نے 4 سال میڈیا ورکرز کو اس طرح سڑکوں کے اوپر رلتے دیکھا اور انہوں نے آتے ہی مجھے یہ ہدایت کی تھی جو آج الحمدللہ میں آج یہاں جب آپ کے سامنے ان چینلز کے اوپر آپ کا کمپٹیشن ضرور ہوگا SRBC کے ساتھ، آپ کا کمپٹیشن ضرور ہوگا ریڈیو پاکستان کے ساتھ یا PTV کے ساتھ، لیکن یہ براڈ کاسٹنگ ادارے ہیں، ان کو تقویت ملے گی تو پرائیویٹ میڈیا چینلز کو تقویت ملے گی. اگر یہ ادارے نیلام ہوں گے تو آج یہ ادارے نیلام ہوں گے اور کل آپ کے ادارے نیلام ہو رہے ہوں گے اور آپ کے ساتھ کھڑے ہونے والا کوئی بھی نہیں ہوگا. تو آج SRBC کی تمام امپلائیز کو میں مبارکباد پیش کرتی ہوں. میڈیا، پرائیویٹ میڈیا کے
कैमरों के ज़रिए कि आज जब मैं 15 माह पहले आई थी तो यहाँ खंडर, ये बिल्डिंग खंडर थी। ये प्रोजेक्ट शुरू करना था कि कोई अंग्रेज़ी चैनल आ रहा है और यहाँ खंडरात खड़े करके, पिलर्स खड़े करके मुलाजमीन को सड़कों पर छोड़ के गए थे। ना पेंशन दी हुई थी, ना तनख्वाहें दी हुई थी। और उन्हीं मुलाजमीन को जब मैं यहाँ मिलने आई तो उन्होंने मुझे अपनी सारी मुश्किलात बताई। जब चैनल ही चलेगा नहीं, जब बिल्डिंग ही चलेगी नहीं, जब स्टूडियोज़ बंद होंगे तो फिर इन एम्प्लॉइज़ को तनख्वाह कहाँ से मिलेगी? और नीलामी के नारे लगाकर चले गए। आज 2 साल के बाद अल्हम्दुलिल्लाह इस बिल्डिंग को मैंने इनॉग्रेट किया, जो 34 कमरों के ऊपर मुश्तमिल बिल्डिंग थी। आज अल्हम्दुलिल्लाह 108 कमरों के ऊपर मुश्तमिल ये SRBC का जो दफ्तर है उसको शुरू किया गया है, जिसमें 2 एंटरटेनमेंट के स्टूडियोज़ हैं और 1 न्यूज़ का स्टूडियो है। इसके साथ साथ अभी तक 15 माह में 31 करोड़ रुपया जो तनख्वाहों के अंदर था, और पिछले 6 माह से मुसलसल इन लोगों को तनख्वाहें भी मिल रही हैं, इनको पेंशन्स की मद में पैसे भी मिल रहे हैं। 30 लोगों की पेंशन का जो रिटायर्ड ऑफिसर्स हैं उनको पेंशन मिलना शुरू हो गई है, लेकिन उनके कुछ ड्यूज़ बाकी हैं जो मैंने अभी उनको कहा है कि उसका इंशाल्लाह बंदोबस्त हम करके जाएंगे। EOBI में जो सोशल सिक्योरिटी है उसका इंतज़ाम शुरू हो चुका है, उनको पेमेंट होनी शुरू हो चुकी है। और इसके साथ साथ जो वेंडर्स थे जो यहाँ खंडर बनाकर गए थे इस बिल्डिंग को, उनको भी पेमेंट शुरू की। और आज अल्हम्दुलिल्लाह SRBC जो कि शालीमार रिकॉर्डिंग ब्रॉडकास्टिंग कॉरपोरेशन जो पाकिस्तान का असासा है, और मैंने इनकी मैनेजमेंट को ये कहा है कि यहाँ एंटरटेनमेंट को फोकस दिया जाए। यहाँ न्यूज़ के और बहुत से चैनल्स हैं और काम कर रहे हैं, लेकिन एंटरटेनमेंट इनकी तरजीह होनी चाहिए। आर्टिस्ट जो कि जिनको और प्लेटफॉर्म्स नहीं मिलते उनको यहाँ प्लेटफॉर्म मिलना चाहिए। जैसे कि आपको पता है कि प्राइम मिनिस्टर ने आर्टिस्ट के लिए हेल्थ इंश्योरेंस, हेल्थ कार्ड का कल जो MOU भी साइन करना है, और जर्नलिस्ट और वर्किंग जर्नलिस्ट के लिए भी पहली दफ़ा हेल्थ इंश्योरेंस कार्ड का इजरा वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब करने जा रहे हैं। तो ये आज सब के लिए खुशखबरी है। और जैसे मैंने पहले कहा कि हमने अदारों को नीलाम नहीं किया, हमने अदारों को दोबारा खड़ा किया। इन 15 माह में, अगर 15 माह में अदारे खड़े हो सकते हैं, बिल्डिंग्स और स्टूडियोज़ चल सकते हैं, अगर रेडियो पाकिस्तान का नेशनल आर्काइव और बिज़नेस प्लान बन सकता है, अगर PTV 15 माह में हाईएस्ट रेवेन्यू जनरेट कर सकती है जो स्पोर्ट्स के हवाले करके गए थे, तो फिर 4 साल में अदारों को नीलाम करने की घिनौनी साजिश क्यों की गई? ये अदारे आज आपके सामने खड़े हैं। मैंने हदायत जारी की है, मैंने खाली रिबन नहीं काटी, आपके पीछे पूरी बिल्डिंग खड़ी है और आपकी स्क्रीन्स के ऊपर चल रही होगी। इसी तरह रेडियो पाकिस्तान के जो एम्प्लॉइज़ जिनकी सैलरीज़ का मसला रहता था, जिनकी पेंशन का मसला रहता था, उसको बजट किया है अल्हम्दुलिल्लाह। और आगे भी जो बजट स्ट्रीमिंग है वो रेडियो पाकिस्तान की फ़ीज़िबिलिटी के साथ की जा रही है। पाकिस्तान की जो फ़िल्म पॉलिसी है उसमें जो PTV, SRBC और रेडियो पाकिस्तान के जो लैंड है उसके ऊपर सिनेमा जो कि बिल्कुल ख़त्म हो गया था, तबाह हो गया था, एंटरटेनमेंट भी एक एलीट कैप्चर में चली गई थी। मैं भी चाहती हूँ कि इस मुल्क का जो मज़दूर है, जो रेडीबान है, जो मुलाजिम हैं, वो भी अपनी फैमिलीज़ को एंटरटेनमेंट के लिए, सस्ती एंटरटेनमेंट के लिए, अफोर्डेबल एंटरटेनमेंट एक्सेस उनके पास होनी चाहिए। तो हमने आज यहाँ SRBC के अंदर भी एक सिनेमा का ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी की है, जैसे हमने PTV और रेडियो पाकिस्तान में की थी। और उसका मकसद भी पाकिस्तान के अंदर जो कल्चर है, सकाफ़त है, सिनेमा है, एंटरटेनमेंट है, फ़िल्म इंडस्ट्री है, स्क्रीन टूरिज़म है, अपना बयानिया है, उसको तक़वियत देने के लिए किया गया है। इसलिए एक दफ़ा फिर मैं SRBC को और PTV ने, सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन ने, MD PTV ने इसमें कलीदी किरदार अदा किया है कि जो एम्प्लॉइज़ थे उनका मसला था, MOU साइनिंग करके आपस में एक पार्टनरशिप एग्रीमेंट करके इनकी तनख्वाहों का मसला हल किया, इस बिल्डिंग का मसला हल किया। और अल्लाह ताला के फजलो करम से आज जब मैं आपसे मुखातिब हूँ, ये बिल्डिंग में शिफ्ट हो चुके हैं। इंशाल्लाह 8 तारीख को स्टूडियो, आज मैंने MCR जो है उसकी आज इफ्तिताह किया है, वो रनिंग स्टार्ट हो गया है। इसी तरह वर्चुअल स्टूडियो का आगाज़ इंशाल्लाह 8 तारीख को यहाँ होगा और दोबारा से ये आबाद होगी बिल्डिंग, दोबारा से इन एम्प्लॉइज़ को अपना रोज़गार मिलेगा। इनको इंशाल्लाह सड़क के ऊपर छोड़ के नहीं जा रही, इनके साथ खड़े होकर हुकूमत ने इनके राइट्स का बंदोबस्त किया है, इनकी पेंशन्स का बंदोबस्त किया है, इनकी तनख्वाहों का बंदोबस्त किया है, इनके रोज़गार का बंदोबस्त किया है और ऐसा बंदोबस्त किया है कि ये बिल्डिंग खड़ी करके चैनल को चलाकर पाकिस्तान के बाकी TV चैनल्स को भी ये पैगाम दिया गया है कि ये ब्रॉडकास्टिंग चैनल्स जो हैं ये नेशनल ब्रॉडकास्टर्स स्क्रीन नहीं है,
یہ اثاثہ ہیں, ان کو اپنا کمپٹیشن نہ سمجھیں. پی ٹی وی تھا تو باقی چینلز بنے, پی ٹی وی اور ایس آر بی سی اور ریڈیو پاکستان رہے گا تو باقی چینلز کو تقویت ملے گی, میڈیا کو تقویت ملے گی, ان کے ساتھ جتنے امپلائیز جڑے ہیں ان کو تقویت ملے گی. تو یہ وہ تمام چیزیں ہیں. لیکن آخر میں یہ ضرور کہنا چاہتی ہوں کہ اگر یہ 15 ماہ میں کولیشن گورنمنٹ شہباز شریف صاحب کی قیادت میں کر سکتی تھی تو پھر یہ 4 سال 4.5 سال کیوں نہ ہو سکا. اور اس طرح چینلز کے اوپر جو سینسرشپ تھی, آپ لوگوں کی زبان بندی کی گئی, چلتے پروگرام بند کیے گئے, لوگوں کے قلم چھین کر ان کو ہڈیالہ جیلوں میں ڈالا گیا, ان کو نیب کی کسٹڈی میں ڈالا گیا, ان کی پسلیاں توڑی گئیں, ان کی ناک کی ہڈیاں توڑی گئیں. جو آج باتیں کرتے ہیں نا لوگ کہ سینسرشپ ہے, وہ یہ باتیں تو ضرور کر سکتے ہیں. اور اسی دور میں فریڈم آف ایکسپریشن میں 7 پوائنٹس اضافہ ہوا پاکستان کے اندر, ہیومن رائٹس کی سچویشن میں اضافہ ہوا. اور یہ خالی باتیں کرنے سے, ٹویٹ کرنے سے آپ دوسرے کے اوپر الزام ضرور لگا سکتے ہیں, لیکن جب آپ گراؤنڈ ریالٹی دیکھتے ہیں, جب آپ پرفارمنس سکور, غلطی ہو سکتی ہے, غلطی کی گنجائش ہوتی ہے, غلطیاں انسان سے ہوتی ہیں, شاید ہو سکتا ہے کہ کوئی کام رہ گیا ہو, کوئی کام اتنی جلد بازی میں نہ ہوا ہو, لیکن سب کاموں کی بنیاد, کاموں کو شروع جو وعدہ کیا تھا 15 دن پہلے, میں اس میں منسٹری آف انفارمیشن کے تمام افسران کو بھی مبارکباد دیتی ہوں کہ جس طرح دن رات انہوں نے کام کیا. آج یہ بلڈنگ آپ کے سامنے اس کا ثبوت ہے. اور انشاءاللہ, لیکن میں امپلائیز کو بھی یہ کہنا چاہتی ہوں کہ آپ لوگ اپنے ادارے کے محافظ ہوتے ہیں. جب آپ لوگ اپنی پینشن کے لیے اسی طرح مظاہرے کرتے ہیں تو آپ کو اپنے ادارے کے لیے بھی اسی طرح ساتھ کھڑا ہونا چاہیے. اگر ادارے ترقی کریں گے, اگر ادارے منافع بخش ہوں گے, ان کو منافع ملے گا, اگر فائنینشلی وائبل ہوں گے تو آپ لوگوں کو نہ کوئی نوکری سے نکال سکتا ہے, نہ آپ لوگوں کو یوں سڑکوں کے اوپر لوگوں کی منتیں کرنی پڑیں گی. اس لیے اپنا کام کریں. جہاں آپ 8 گھنٹے کام کرتے تھے, آپ کو 18 گھنٹے کام کریں, لیکن ادارے کو, اب آپ بلڈنگ کھڑی ہو گئی ہے, اسٹوڈیو بن گئے ہیں, یہ کام بھی شروع ہو جائے گا 8 تاریخ سے, جو یہ سارا اس کا پلان ہے. لیکن اس کی حفاظت کرنا, اپنے فرض کے مطابق اپنی ملازمت کرنا, اپنے فرض کو نبھانا, اپنی ڈیوٹی کرنا جو ہے وہ اب آپ لوگوں کے ہاتھ میں ہے. اور یہ امانت پاکستان کی عوام کی ہے جو آپ لوگوں کے حوالے کی جا رہی ہے. آپ لوگ اپنی پوری کوشش لگائیں اور اس ادارے کو کمپیٹیٹو بنائیں, اپنا کام کریں. خالی پینشن اور تنخواہوں کی بات نہیں ہونی چاہیے, بلکہ وہ رزلٹ ہونا چاہیے آپ کے ادارے کی ترقی کا, کہ آپ کو تنخواہیں بھی ملیں, آپ کو اپنی پینشن بھی ملے, آپ کو اپنے ڈیوز بھی ملیں, آپ کو کسی کی سفارش نہ کرانی پڑے, آپ کو کسی کی منت نہ کرنی پڑے. تو یہ وہ چیزیں تھیں جو میں آپ کے سامنے آج رکھنا چاہ رہی تھی. جی, میں نے یہ بات پہلے کہہ دی ہے کہ کیونکہ یہ ایک اٹانومس باڈی ہے, اور میں نے پی ٹی وی ایم ڈی کو بھی یہ بات کی تھی کہ پی ٹی وی اور ان کا یہ دیکھیں کہ جو سیلری انکریز ہے, کیونکہ گورنمنٹ کی سیلری انکریز تو ہوتی ہے سال بعد, آپ لوگوں کی ہوتی رہتی ہے, لیکن انشاءاللہ آپ کو بھی جو اس کا اگر ڈفرینشیل یا ڈسپیرٹی ہے, فنڈنگ کو دیکھ کے, پہلے ریٹائرمنٹ اور پینشنز کے ڈیوز کو دیکھ کے آپ کی سیلریز, اور انشاءاللہ یہ ادارہ کام کرنا شروع ہوگا تو اس سے زیادہ آپ کی تنخواہ بڑھ سکتی ہے.